औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। जी आज की हदीस की रिवायत करने वाले अन अबी हुरैरा अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला अतदरूना मा मुफलिसु काला अल मुफलिसु फीना मिन ला दिरहमा लहु वला मता फ़क़ाला इन्ना मुफलिसा मिन उम्मती मिन याति यौमल क़ियामति बिस्सलाति वस्सियामि वज़्ज़काति व याति क़द शतमा हाज़ा व क़ज़फ़ा हाज़ा व आकल माला हाज़ा व साफ़का दमा हाज़ा व दरब हाज़ा फ़युता हाज़ा मिन हसनतिही फ़इन नीयत हसनतहु क़ब्ल अन तुक़दा मा अलैहि उख़िज़ा मिन हतायाहुम फ़तूरिहत अलैहि सुम्मा तूरिहा फ़िन्नारिही। ये हदीस मुस्लिम शरीफ की है और इस हदीस को रिवायत करने वाले हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया आतदरूना, क्या आप जानते हो, क्या आपको मालूम है, यानी सहाबा कराम को सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप जानते हैं। यहाँ पर हमज़ा इस्तिफ़ामिया है। मा मुफलिसून, मुफलिस कौन होता है? मुफलिस का माना गरीब है, तो फरमाया काला मुफलिसून फ़ीना, फरमाया मुफलिस कौन है? तो सहाबा ने फरमाया मिन ला दिरहमा लाहु, फरमाया मुफलिस वो है जिसके पास दिरहम यानी कोई माल ना हो, वला मता, ये दिरहम आगे इसकी तफसील आ गया, वला मता, मुफलिस वो है कि जिसके पास दिरहम ना हो यानी जिसके पास माल ना हो। फ़क़ाला इन्ना मुफलिस, सरकार इस्लाम ने फरमाया बेशक मुफलिस उम्मती वो मुफलिस होगा जो फरमाया इन्ना मुफलिसा मिन उम्मती, मुफलिसी उम्मती वो है मैं याती यौमल क़ियामती, जो क़यामत के दिन आएगा बिस्सलाती, नमाज भी लेकर आएगा और रोज़े भी लेकर आएगा, ज़कात भी लेकर आएगा, और फिर क्या होगा? वा याती कद शातमा, फरमाया इस हाल में कि इसने किसी शो को शातमा किसी को गाली दी होगी, यानी कि मुफलिस क़यामत के दिन नेकियों के पहाड़ लेकर आएगा, नमाज के उसके नामा माल में भी होगी, ज़कात भी होगी, रोज़े भी होंगे, लेकिन वह याती कद शातमा, फरमाया उसने क्या, उसने किसी शख्स को गाली दी होगी, तो फिर क्या होगा? वह क़ज़फ़ा, या किसी पर तोहमत लगाई होगी। आज तो हम बड़े ज़ौक़ से कहते हैं हाँ जी इसने ये गुनाह किया है, आपने देखा? नहीं, मैंने उससे सुना और मैंने उससे सुनकर मैंने भी कहना शुरू कर दिया। ये तो मरने के बाद जब आंख बंद होगी तब पता चलेगा, ये बुख्तान है। जब तक आप किसी को आंखों से गुनाह करते ना देखें तब तक गवाही ना दें। क्या पता जो जिसने जो कह रहा है वो झूठ कह रहा है, वो बुख्तान बांध रहा है और आप भी उसके बुख्तान में साथ दे रहे। उसको खुश करने के लिए आपने उसके बात पे हाँ में हाँ मिला दिए, लेकिन कब्र अपने भारी कर ली है। अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना है। जब तक आप अपनी आंखों से खुद ना देख लें तब तक आप किसी के सुने पर मत शहादत दें कि हाँ जी इसने ऐसा किया, वरना फिर मुफलिस के ज़िम्मे में आ जाएंगे। वह आकला, या किसी का माल खाया होगा, वह साफा का दाम, या किसी का खून बहाया, कत्ल किया, यानी आज तो कत्ल आम हो गया। हाँ, इस बंदे को उड़ा दो, और वो तो जिसको मारा है वो तो शहीद हो जाएगा, लेकिन बात ये अपनी कब्र भारी कर ली है। या किसी को हाजा मा दाराबा, या किसी को मारा होगा। आज तो लड़ाई पर किसी को पिटाई होती है, लड़ाई पर मुक्के मारे जाते हैं। तो जिसको मारा होगा तो क्या बस हाजा पयूता, फरमाया कि उसकी नेकियां उससे दे दी जाएंगी। नेकियों के पहाड़ है, उसके नामा माल में नेकियां भी है, ज़कात भी है, हज भी है, इतनी नेकियां हैं, लेकिन किसी पर बुख्तान लगाया, किसी का माल ना हक चुरा लिया, किसी का खून बहा दिया, किसी को मारा पीटा या किसी को गाली दे दी, तो फरमाया अगर इसके जिम्मे कर्ज चुकाने के बाद इसकी नेकियां खत्म हो गई, फ़इन नीअत हसनतहु, अब उसने उसको कर्ज दे दिया, यानी अपनी नेकियां सारी उसको दे दी,
اب اس کے پاس کوئی اور نیکی ہے ہی نہیں ہے، یعنی جس نے اس پر ظلم کیا، کس گالی دے دی یا تھپڑ مارا یا بہتان لگا دیا، تو یہ مال اس کا چرا لیا یا اس کا خون بہا دیا، تو اب جس نے بہایا وہ اب اس ساری نیکیاں اس کے دے دی جائیں گی، اس بندے کو جس کے ساتھ اس نے زیادتی کی ہے۔ اور اب نیکیاں دینے کے بعد ابھی بھی اس کا مطلب کہ پوری بدلہ نہیں ہوا، تو پھر اس کے نامہ اعمال میں اس کے گناہ ڈال دیے جائیں گے۔ اخذا من خطایاہم، اس کے مظلوم کی برائیاں لے کر اس پر ڈالی جائیں گی۔ اور پھر میں ثم توریہا فی النار، یہاں تک کہ اسے دوزخ میں ڈال دیا جائے۔ اللہ حضور کے نین پاک صدقہ ہمیں بچائے۔ تو مختصر خلاصہ ہوا، سرکار علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ بتاؤ مفلس کون ہے؟ تو صحابہ نے فرمایا مفلس ہوا ہے کہ جس کے پاس مال متاع نہیں ہے، یعنی مال و دولت پیسہ نہیں ہے۔ تو سرکار نے فرمایا نہیں، مفلس وہ نہیں ہے، مفلس ہوا ہے کہ جس کے پاس نیکیاں ہیں، نماز کی نیکیاں بھی ہیں، زکوٰۃ کی نیکیاں بھی ہیں، حج کی نیکیاں ہیں، نیکیاں اتنی زیادہ ہیں، لیکن کیا ہوا اس کے پاس ایک بھی نیکی نہیں بچتی۔ وہ کیسے؟ اس نے کسی کو دنیا میں گالی دی، وہ نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی، کسی کو تھپڑ مارا ہے وہ نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی، یعنی نماز کی نیکیاں وہ دے نامہ مال میں، یا کسی پر بہتان بڑھ رہے وہ نیکیاں وہ دے نامہ مال چ، یا کسی کا ہون بہا دیا وہ نیکیاں اس کے نامہ مال میں۔ اور اب نیکیاں پوری ہو گئی ہیں لیکن ابھی بدلہ نہیں پورا ہوا، تو پھر سارے اس کے گناہ، جو اس کے گناہ جس کے ساتھ زیادتی ہوئی، اس کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال دیے جائیں گے، اور جب ڈال دیے جائیں گے پھر رزلٹ کیا نکلے گا؟ ثم توریہا فی النار، یہاں تک کہ وہ آگ میں ڈال دیے جائیں گے، یعنی یہاں تک کہ وہ جہنم میں چلا جائے۔ تو یہ مفلس نہیں کہ بھئی مال نیکیوں کا مال لے کر ہے، لیکن ڈی اینڈ کیا ہوا؟ جہنم۔ خدا رہا کسی کو گالی نہ دیں، کسی کو مت گالی دیں، کسی پر بہتان نہ لگائیں، قبر میں جانا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بھی مخلص ہو جائیں، نیکیاں لے کر جائیں لیکن مفلس بن جائیں۔ اللہ حضور کے نین پاک کا صدقہ اللہ ہمیں، محمد مصطفیٰ کے نین پاک کا صدقہ اللہ تعالی ہمیں مفلس ہونے سے بچائے۔ صلی اللہ علی محمد۔